नाज़रीन मतलब खुदा यीशु मसीह के नाम में तमाम देखने और सुनने वालों की सलामती हो। मेरे अजीजों में एक पैगाम के साथ फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। रसूलों के अमाल से हमारा सिलसिला जारी है। दूसरे बाब की 22 आयत तक अभी तक हमने पढ़े और आज मैं 23 आयत आपके लिए पढ़ने जा रहा हूँ। लिखा है, जब वो खुदा के मुकर्रर इंतजाम और इब्ने साबिक के मुवाफिक पकड़वाया गया तो तुमने बेशरम लोगों के हाथ से उसे मसलूब करवाकर मार डाला। पीछे पतरस रसूल बता चुके हैं उनको कि यीशु मसीह एक शख्स है। इस पर हमने पहले से बात किया कि ये जो शख्स है ये खुदा का इजहार है। खुदा बदन में आया है और जब खुदा बदन में आएगा तो इसके साथ क्या कुछ होगा ये पहले से बताया हुआ था। अब रसूल यहाँ पर उनको, पूरी कौम को ये बता रहे हैं कि तुमने क्या किया है। एक तरह से मैं यूं कहूंगा, टॉपिक इसका बनाकर के पतरस कौम को मुजरम ठहराता है। पतरस कौम को मुजरम ठहराता है, तुमने ये किया है, तुमने ये किया है। तो आज के इस पॉइंट में हम आयत में समझेंगे। पहली बात इसके अंदर क्या है कि ये जो कुछ हुआ था ये खुदा के इल्म साबिक के मुआफिक था। नंबर 2 पर आपने उन्हें क्या किया, बेशरम लोगों के हवाले कर दिया और उन्होंने क्या किया, उन्हें मसलूब कर दिया और मार दिया। ये बात, ये गवाही बार बार शागिर्द देंगे। तीसरे बाब की 18 नंबर में आयत आपके लिए पढ़ता हूं। इसमें लिखा हुआ है, मगर जिन बातों की खुदा ने सब नबियों की जुबानी पेशतर खबर दी थी कि उसका मसीह दुख उठाएगा और उसने इसी तरह पूरी की। पहले से बताया गया था कि मसीह दुख उठाएगा। चौथे बाब के 28 नंबर आयत में भी लिखा है, ताकि जो कुछ पहले से तेरी कुदरत और तेरी मसलत से ठहर गया था वही अमल में आए, जो पहले से ठहर गया था। 13वें बाब की 27 से 29 आयत के अंदर भी और 15वें बाब की 18 नंबर आयत के अंदर भी आप देखेंगे गवाही दी जा रही है, यीशु को तुमने ये किया, तुमने ऐसा कर दिया। अब यशायाह की किताब में आप पढ़ेंगे 46 बाब की 9 से लेकर 13 नंबर आयत तक खुदा इब्तिदा से अंजाम की खबर देता है। दानियल 4 बाब के मुताबिक 35 आयत में उसने पहले से बता दिया था। दानियल 9 बाब की 24 आयत से लेकर 27 आयत तक पढ़ेंगे तो 70 हफ्तों की जो रोया है उसमें पहले से बताया था कि तेरे लोगों के लिए 70 हफ्ते मुकर्रर किए गए हैं और उसके आखिर में एंड पे जाके जो सेंटर में जाके जो ममसू है वो कत्ल कर दिया जाएगा। ये तो पहले से बताया हुआ था। और यहां तक नहीं है, यीशु मसीह ने मत्ती 26 बाब की 24 आयत के मुताबिक और लूका 22 की 22 के मुताबिक यीशु मसीह ने खुद अपने बारे में बताया था कि ये होगा मेरे साथ। अब लूका की इंजील 22 बाब की 37 आयत को और यशायाह 53 बाब को आपने मिला के पढ़ना है, उसे बदकारों में शुमार किया जाएगा। तो वो बदकारों में शुमार किया गया। जब ये सब कुछ हो रहा था तो इन बड़े बड़े जो आलम थे, फकी फरीसी थे, उस्ताद थे, इनको समझ नहीं आ रही थी। सब कुछ वो अपनी हाथों से अपनी आंखों के सामने कर रहे थे, पेशन गोइयां पूरी कर रहे थे, पर उनको समझ नहीं आ रही थी। अब पतरस बड़ी दलेरी के साथ ये कह रहा है। पतरस को कैसे समझ में आया, कैसे उनको समझ में आया? क्योंकि यूहन्ना लूका 24 बाब की 24 से 46 आयत के अंदर यीशु ने अपने शागिर्दों को अपने पास बुलाया, फिर उसने उनका लिखा ज़हन खोला ताकि किताब मुकद्दस को समझे। अब पतरस भाई किताब मुकद्दस को समझ चुके हैं, अब उनको मुजरिम ठहरा रहे। तो जिन जिन को समझ आती जा रही है आज क्या हो रहा है वो आज भी मुजरिम ठहरा रहे हैं। भाई ऐसा तुम करके गलत कर रहे हो, ये ना करो, ये गुनाह है, ये गलत है। पतरस ने ऐसा किया, कौम को मुजरिम ठहराया। और यूहन्ना की इंजील 19वें बाब की 24 आयत से 37 आयत तक भी आप पढ़ सकते हैं। इसमें भी आपको यीशु मसीह के साथ जो कुछ होने वाला है ये पता चलेगा कि इसमें लिखा हुआ है। अब इसके बाद रोमियो 11वें बाब की 33 से 36 आयत के मुताबिक खुदा की हिकमत को किसने जाना है, खुदा क्या कर रहा है, कौन जान सकता है। इसके साथ मैं आपको स्टोरी मिला के दिखाना चाहता हूं पतरस की, यूसुफ की। यूसुफ के साथ क्या किया, भाइयों ने क्या किया। ये पैदाइश की किताब 50 बाब की 20 आयत में लिखा हुआ है कि तुमने तो बदी का इरादा किया था पर खुदा ने सिर्फ बदी से क्या किया, नेकी का कसद कर लिया। इसको मत्ती 27 बाब की 20 से 25 आयत के साथ मिलाकर पढ़िए। यहां पर भी उसको बेचा गया। उसके साथ क्या कुछ हुआ, जो यूसुफ के साथ हुआ ये यीशु के साथ हुआ। या यूं कहिए कि यूसुफ शैडो पिक्चर है कि जो कुछ यीशु के साथ होने वाला था वो यूसुफ के साथ पहले से हुआ। तो यहां से आपने देखना है कि भाइयों ने क्या किया, उसे भी बेचा और गैरों के, बेशरा लोगों के, मिस्रियों के हाथ में भेज दिया। यहां पतरस क्या कह रहे हैं, तुमने यीशु को बेशरा लोगों के, रूमियों के हाथ में भेज दिया, या भेज दिया या उनके हवाले कर दिया। इसको मरवाओ। बराबा को बचा लिया, मौत को, जो एक साबित शुदा कातिल था उसे ले लिया
اور زندگی کے مالک کو بیچ دیا. اور یہی پطرس بھائی کہہ رہے ہیں تم نے کیا کیا ہے, تم نے اسے خدا کے مقررہ انتظام کے مطابق ہونا ہی تھا, لیکن تم نے اسے کیا کیا, بے شرع لوگوں کے حوالے کر کے مصلوب کر دیا. اب میں اپنی بات کرنا چاہتا ہوں اور آپ کی بات کرنا چاہتا ہوں کہ کیا ہمیں بھی معلوم نہیں ہے ہم کیا کر رہے ہیں؟ کیا اب بھی کوئی روح القدس دوبارہ سے آئے گا؟ اب بھی یسوع دوبارہ سے آئے گا؟ اب بھی یسوع آ کے دوبارہ مصلوب ہوگا؟ تو اس کے ایسا بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ تم اپنی طرف سے, جب کوئی شخص توبہ کر لیتا ہے اور توبہ کر کے بپتسمہ لے کر وہ واپس چلا جاتا ہے, تو اپنی طرف سے کیا کر رہے ہیں؟ یسوع مسیح کو دوبارہ سے مصلوب کر کے اعلانیہ ذلیل کر رہا ہے. آج وہ لوگ جو یسوع کو چھوڑ کر پیسے کے چکر میں پڑ گئے, آج وہ لوگ جو یسوع کو چھوڑ کر شہرت کے چکر میں پڑ گئے, وہ جو اپنی جائیدادیں کھڑی کرنے کے چکر میں پڑ گئے, نہیں ایسا کر رہے. یسوع کو وہاں پر بھی بیچا گیا, بے شرع لوگوں کے حوالے کیا گیا. آج بھی یسوع کو بیچا گیا ہے یا بیچا جا رہا ہے, اسے غیروں کے حوالے کر دیا جاتا ہے, پیسے کے حوالے کر دیا جاتا ہے, پیسہ لے لیا جاتا ہے, یسوع بیچ دیا جاتا ہے. نہیں کیا ایسا؟ موت کو نہیں خرید لیا, برابا کو نہیں خرید لیا, موت کو, ثابت شدہ قاتل کو نہیں خرید لیا. آج کتنے جتنوں نے ثابت شدہ دولت کو, دنیا کو, دنیا سے دوستی, دولت سے دوستی, خدا سے دشمنی ہے, دولت کو حاصل کرتے جا رہے ہیں, مسیح کو بیچتے جا رہے ہیں. نہیں ایسا کر رہے. میں آپ کو مجرم ٹھہرانا چاہتا ہوں اس بات کے لیے کہ زندگی کے مالک کو آپ بیچ رہے ہیں. خدا را ایسا نہ کریں, ایسا نہ کریں, ایسا نہ کریں. بے شک یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ بھی اس کے علم سابق کے مطابق ہی ہے کہ لوگ اسے رد کر دیں گے, جیسے بنی اسرائیل قوم نے اسے رد کر دیا. جب بنی اسرائیل قوم نے رد کیا یا اسے یسوع کو مصلوب کیا تو خدا کی حکمت کو نہیں جانتے تھے. کیا یہ نہیں جانتے تھے؟ جب ان کے کان بند ہو گئے, جب ان کی آنکھیں بند ہو گئی, دیکھتے ہوئے نہیں دیکھتے تھے, سنتے ہوئے نہیں سنتے تھے, تب انہوں نے مصلوب کر دیا. اور مصلوب کر کے ایسا سمجھا انہوں نے بات ختم ہو گئی ہے. پر خدا کی حکمت کیا تھی کہ خدا نے پہلے نمبر پر جو قبروں کے اندر پڑے ہوئے تھے ان کو اٹھایا, اور پہلے بندے سے شروع کر کے آخری ڈاکو تک وہ سب اپنے ساتھ لے کر چلا گیا. اور پھر غیر قوموں کے لیے اس نے دروازے کو اوپن کر دیا ہے. میرے لیے اس نے دروازہ اوپن کیا ہے تاکہ غیر قوم میں پوری داخل ہو سکیں. مجھے داخل ہونے کا موقع ملا. انہوں نے تو بیچ دیا, انہوں نے تو غیروں کے حوالے کر دیا, پر آج وہ پھر سے غیر قوموں کے پاس آیا تاکہ غیر قومیں زندگی پالیں. میرے لیے وہ بیچا گیا, میرے لیے وہ مصلوب ہوا. آپ کے لیے مصلوب نہیں ہوا ہے؟ کیا آپ اسے نہیں جانتے؟ کیا آپ یسوع کے بارے میں نہیں جانتے؟ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے عزیزو, وہ آپ کے لیے قربان ہوا ہے, وہ گنہگاروں کے لیے قربان ہوا ہے, وہ میری خاطر مصلوب ہوا ہے. اس میں کوئی بھی گناہ نہ تھا, اس میں کوئی چھل نہ تھا, وہ گناہ سے پاک تھا, وہ بدی سے پاک تھا, وہ گالی کھا کے گالی نہیں دیتا تھا. وہ میرے لیے ننگا ہوا, میرے لیے کانٹوں کا تاج اس نے لیا, میرے لیے وہ مصلوب ہوا, میرے لیے اس کے منہ پر تھوکا گیا. آپ کے لیے ایسا اس کے ساتھ ہوا, آپ تاکہ اور میں اور آپ زندگی پالیں. کیا آپ اسے ٹھکرا رہے ہیں؟ کیا آپ اسے مصلوب کر رہے ہیں؟ کیا آپ اسے غیروں کے حوالے کر رہے ہیں اور یسوع کو دور کر کے کسی جسمانی چیز کو اپنے پاس لے رہے ہیں؟ جیسے دلائلہ کو سمسون نے لے لیا, خدا کے روح کو جدا کر دیا, دلائلہ کو لے لیا, آخرکار کیا ہوا؟ دلائلہ نے مار دیا ہے. یہ دنیا مار دے گی, یہ پیسہ مار دے گا. یسوع کو قبول کریں, یسوع زندگی ہے, یسوع زندگی ہے. اسے مصلوب نہ کریں میرے عزیزو, اسے دوبارہ علانیہ ذلیل کر کے مصلوب نہ کریں. وہ آپ کے لیے اور میرے لیے آیا ہے زندگی پائیں تاکہ ہم کثرت کی زندگی پائیں. اگر بات سمجھ میں اسے قبول کریں, میرے یسوع کو قبول کریں, وہی نجات دہندہ ہے. یہ گواہی لوگوں میں دیں, قوموں میں دیں, امتوں میں یہ گواہی دیں تاکہ لوگ زندگی پا سکیں, لوگ ہمیشہ کی زندگی پا سکیں. کیونکہ خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا, وہ چاہتا ہے کہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے. توبہ کریں, میرے یسوع کو قبول کریں, اس کے نام سے اپنے گناہوں کو دھو ڈالیں, روح القدس پا کر ہمیشہ کی زندگی حاصل کریں. جیتے رہے, خدا میں بڑھتے رہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. میں پھر سے آؤں گا ایک نئے پیغام کے ساتھ. تب تک کے لیے خداوند آپ سبوں کے ساتھ رہے. God bless you all.